अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में हज़रत मुस्लिम बिन औसजा की शिरकत कारज़ार करबला में किस तरह से हुई ये पेश करूँगी। सॉरी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते तरीन नवासे की शहादत में किस ने नुसरत की कोशिश की, उनमें से एक नुमाया नाम है मुस्लिम बिन औसजा का। मुस्लिम बिन औसजा उन कूफियों में शामिल थे जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ख़त लिखा था आने के लिए। उनका ताल्लुक़ भी कबीला बनी असद से था, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मुस्लिम बिन अकील का साथ छोड़ दिया है कूफियों ने, इब्न ज़ियाद की तरफ से इतना तशद्दुद और इतनी ज़्यादती थी कूफे के शहरियों के लिए कि उनको अपनी जानें और अपनी इज़्ज़तें बचाना बहुत ही मुश्किल हो रहा था। चुनांचे इस तशद्दुद और ज़्यादती के सबब वो गोशा नशीन हो गए और सिर्फ चंद असहाब रह गए, वो भी छुप के, जिनमें मुस्लिम बिन औसजा भी शामिल थे और हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर भी शामिल थे। इन दोनों हजरात ने क्या किया कि ये छुप गए और छुप के इन्होंने निकलने की कोशिश की कूफे से। ये दिन में सफ़र नहीं करते थे, छुप जाते थे और रात को सफ़र करते थे। इस तरह से ये करबला में मौजूद हुए, हबीब इब्न मज़ाहिर भी और मुस्लिम बिन औसजा भी। ये दोनों वो सहाबी थे जिन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का और शरफ़ भी हासिल किया और आपकी सोहबत का शरफ़ भी हासिल किया। सहाबी रसूल थे आप। और मुस्लिम बिन औसजा थे या हबीब इब्न मज़ाहिर थे, दोनों शुजाआन अरब में से थे। आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायात भी नकल की हैं जो आपने अब खुद से सुनी आपसे। और एक रवायत बताती है कि मुस्लिम बिन औसजा का घराना भी छुप छुपा के करबला चला गया था, जिनमें आपका बेटा भी एक खलफ बिन मुस्लिम बिन औसजा शहीद हुआ आपके हमरा। शब आशूर जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी बैत से अपने हमराहियों को आज़ाद करना चाहा, चिराग गुल कर दिया और सब लोग अपनी अपनी मोहब्बत और वाबस्तगी के मुताबिक हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने अपनी मोहब्बत और अपनी फ़िदाइयत का इजहार कर रहे थे। बनी हाशिम के नौजवानों के फ़ौरन बाद जनाब मुस्लिम बिन औसजा खड़े हो गए और फरमाया, ए अबा अब्दुल्ला, क्या आप हमें अपनी बैत से आज़ाद करना चाहते हैं? आप सोचिए, बारगाह इलाही में हम अपने हक़ की अदायगी का क्या जवाब देंगे। हम आपको किसी सूरत से तन्हा नहीं छोड़ेंगे, यहाँ तक कि मेरा नेज़ा दुश्मनों के सीनों में पैवस्त न हो जाए और मैं इस कदर अपनी शमशीर बरहना शमशीर न चला लूँ कि वह मेरे हाथ से छूट जाए। खुदा की कसम, मैं आपसे जुदा नहीं होऊंगा, यहाँ तक कि मैं खुदा के सामने ये साबित करूँगा कि मैंने एहतराम रसूल अल्लाह की पासदारी की और उनके नवासे की हिफाजत से मैंने रूगर्दानी नहीं की। यहाँ तक कि मैं कत्ल हो जाऊँ या ज़िंदा गिरफ़्तार हो जाऊँ। अगर मुझे 70 मरतबा भी कत्ल किया जाए और फिर ज़िंदा किया जाए, फिर भी मैं आपसे
یہی کہوں گا کہ میں آپ سے جدا نہیں ہوں گا یہاں تک کہ میں آپ کی نصرت میں شہادت کے درجے پر فائز ہو جاؤں۔ یہ جو زندگی مجھے ایک بار ملی ہے تو کیوں نہ میں اس کو ہمیشہ کی خوش بختی اور کرامت تصور کر کے آپ کے اوپر جانثار کر دوں۔ شیخ مفید جو بہت اتھینٹک روایات نقل کرنے والے ہیں، روز عاشور آپ بتاتے ہیں شیخ مفید کے روز عاشور حضرت امام حسین علیہ السلام نے خیام حسینی کی حفاظت کے لیے خندق کھود کر آگ روشن کی۔ شمر ذی الجوشن نے آگ کے شعلے بلند ہوتے دیکھے تو اس نے چاہا، بلند آواز میں کہا، ارے حسین نے تو قیامت سے پہلے ہی آگ جلا لی ہے۔ امام حسین نے فرمایا، یہ کون ہے؟ لگتا ہے شمر ہے۔ جواب آیا، ہاں شمر ہے۔ امام عالی مقام نے سورہ مریم کی 70ویں آیت کی تلاوت کی اور کہا، اے چرواہے کے بیٹے، تو اس آگ کے لیے سزاوار ہے۔ مسلم بن اوسجا نے فرزند رسول سے شمر ذی الجوشن کو تیر مارنے کی اجازت طلب کی اور کہا، میرے تیر کی مار میں بڑی طاقت ہے اور میرا تیر کبھی خطا نہیں جاتا ہے۔ امام علی مقام نے جواب میں فرمایا، اوسجا، میں جنگ کا آغاز خود سے نہیں کرنا چاہتا ہوں، لہٰذا تیر مت چلانا۔ اور یاد رکھو، تم میں سے جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند کے راستے میں بصیرت و آگہی کے ساتھ جام شہادت نوش کرے گا، وہ اعلیٰ علیین کے رتبے پر فائز ہوگا۔ یہ مسلم بن اوسجا کہہ رہے تھے، اور مسلم بن اوسجا نے کہا کہ آواز پر سب سے پہلے حبیب ابن مظاہر لپک کر آئے اور لبیک کہا اور اپنی وفاداری کا اعلان کیا۔ اس کے بعد عبداللہ بن بشر تھے۔ عبداللہ اور بنی اسد کے کچھ افراد حبیب ابن مظاہر کے گرد جمع ہوئے اور امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں شرف پانے کا ارادہ کیا، لیکن یزیدی فوج سے ارزق بن حرب سیداوی نے 4000 افراد کا لشکر لے کر ان پر حملہ کیا اور قبیلہ بنی اسد کو منتشر کر دیا۔ اس طرح سے حبیب ابن مظاہر اور مسلم بن اوسجا چھپ کر یہ دو افراد کوفے سے نکلے اور امام عالی مقام پر اپنی جانیں فدا کر دیں۔ پروردگار عالم ان کو جنت کے اعلیٰ درجے پر فائز کرے اور امام عالی مقام کے پرچم کا سایہ ہو ان دونوں حضرات پر اور تمام وفاداران امام پر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وعلیہ الطیبین الطاہرین۔ مجھے اجازت دیجیے اس معذرت کے ساتھ کہ اگر کچھ غلطی ہوئی ہو سہون، تو میں نے کوشش تو کی ہے کہ میں غلطی نہ کروں، لیکن بہرحال انسان ہے تو وہ مجھے معاف کر دیجیے گا اور ساتھ میں کمنٹس میں بتا دیجیے گا کہ میں نے کیا غلطی کی ہے۔ خدا حافظ۔